अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अब्दुल करीम है। आज कुछ बात मेरे जहन में आई, थोड़ा सा मैं परेशान था सैलाब ज़दगान के हवाले से। सबसे पहले तो तौबा की ज़रूरत है कि अल्लाह की तरफ से अज़ाब का आना या अल्लाह की तरफ से आजमाइश का आना, तो हम अल्लाह पाक की तरफ रुजू करें। और ये भी बेइंतहा ज़रूरी है कि सैलाब की तबाहकारियों से कैसे बचा जाए, इसके ऊपर हुकूमती सतह के ऊपर कुछ प्लानिंग्स की ज़रूरत है। देखिए, सैलाब से जो नुकसानात हैं उसको कम से कम करने के लिए मैं पूरे एतमाद के साथ कह रहा हूँ, तो मिल के सोच लें तो मुझे पूरी उम्मीद है कि इसके नुकसानात को आइंदा आने वाले सैलाब के अंदर इसके नुकसानात से बचा जा सकता है या कम से कम नुकसान हो सकता है। तो लेकिन इस वक्त जो मुझे बात परेशान कर रही है वो ये है कि अल्लाह पाक ने एहसान फरमाया, इस वक्त पूरी कौम मिल के सैलाब ज़दगान के लिए मेहनत कर रही है और उनको इमदाद पहुंचाने के लिए कोशिश कर रही है। लेकिन जो परेशानी की बात है वो ये है कि देखिए, लाखों नहीं, करोड़ों नहीं, अरबों नहीं, अरबहा रुपए लोग जो है वो माशाल्लाह इन सैलाब ज़दगान की इमदाद के लिए लगा रहे हैं। लेकिन चूँकि एक मुनज़्ज़म तरीका नहीं है, होना तो ये चाहता हुकूमत के ज़ेर निगरानी कोई ऐसी तरतीब बन जाती, लेकिन कम किस्मती से हमारे यहाँ पे हुकूमत के ऊपर एतमाद का एक फुक़दान है। लेकिन कोई ऐसा प्राइवेट इदारा या कोई ऐसी तंजीम जो अभी ख़ुद खिदमत में लगी हुई है सैलाब ज़दगान की, उनकी इमदाद में लगी हुई है, उसी में से कोई एक इदारा ऐसे उठे जिसके पास सारा डेटा बेस हो और वो ऐसा इदारा हो जो सबके लिए काबिल कबूल हो और उसके ऊपर लोग इस मौजूदा हाल के अंदर भी और अल्लाह ना करे आइंदा होने वाली जो आफात हैं उसमें भी उस इदारे के ऊपर ट्रस्ट हो लोगों को। तो उसके लिए तरीका ये हो सकता है उस इदारे के पास पूरा डेटा मौजूद हो। पूरा डेटा कैसे मौजूद हो सकता है? देखिए, कुछ इदारे ऐसे हैं जैसे उनके पास अब भी बहुत सी चीज़ों के डेटा मौजूद है। अगर मैं थोड़ी सी देर के लिए कह दूँ, हुकूमती इदारों के अंदर पोलियो वालों के पास पूरे पाकिस्तान का डेटा मौजूद है, ठीक है। अच्छा, अगर हम उनकी तरफ नहीं जाते तो अगर हम बैतुस्सलाम वालों के पास चले जाते हैं जो बहुत ज़बरदस्त तरीके से काम कर रहे हैं, खिदमत कर रहे हैं, और इसके अलावा भी बहुत सारे इदारे हैं, अल-खिदमत वाले हैं, कहाफ़ वाले हैं, लब्बैक वाले हैं, दावत इस्लामी वाले हैं, सैलानी वाले हैं, और भी बहुत से इदारे हैं। हर एक का नाम इस वक्त ज़हन में भी नहीं आ रहा और ना लिया जा सकता इस वीडियो के अंदर। लेकिन उन इदारों में से कोई एक इदारा है जैसे बैतुस्सलाम है, उनके पूरे पाकिस्तान के अंदर जो है वो मदारिस से रवाबित हैं। तो उन राब्तों के ज़रिए से वो मेरे ख़्याल में अगर चाहें तो 24 घंटे 48 घंटे के अंदर इस मौजूदा सूरत हाल के अंदर भी और अल्लाह ना करे आइंदा आने वाली आफत की सूरत हाल के अंदर भी वो पूरा डेटा जो है वो 24 घंटे से 48 घंटे के अंदर जमा कर सकते हैं, मेरा ख़्याल में इससे भी कम वक्त के अंदर। इसी तरह खिदमत वाले हैं, उनके पास भी जो है पूरे पाकिस्तान का जो है वो डेटा मौजूद है। अच्छा, इसी तरीके से ये जमीयत तालीमुल कुरान वाले हैं, इसी तरीके से बहुत सारे इदारे हैं जिनके पास ज़बरदस्त किस्म का डेटा मौजूद होता है, मतलब वो हमेशा से इनके पास इनके लिए मौजूद होता है। तो उन इदारों के ऊपर भरोसा करते हुए किसी एक को नुमाइंदा बना दिया जाए। और देखिए, हो ये रहा है कि इस वक्त में मुख्तलिफ़ लोग जो है ज़बरदस्त तरीके से इमदाद को लेके कंटेनर्स से कंटेनर्स, ये टायर बढ़ गया आगे ट्रक का, अल्लाह अकबर। अच्छा, मैं ये गुजारिश कर रहा था कि मुख्तलिफ़ इदारों से मुख्तलिफ़ तंजीमें, मुख्तलिफ़ ऑर्गनाइजेशन, मुख्तलिफ़ NGOs वो माशाल्लाह कंटेनर्स ले के रवाना हो रही हैं। लेकिन चूँकि मुनज़्ज़म तरीके से नहीं जा पा रहे,
ایک ہی گاؤں کے اندر مختلف لوگ پہنچ گئے، مختلف ادارے پہنچ گئے، اور کچھ گاؤں ایسے ہیں، کچھ جگہیں ایسی ہیں جہاں پہ کوئی نہیں پہنچ پایا۔ تو وہ جو ادارہ ہے جس کے اوپر سب بھروسہ کر کے اس کو نمائندہ بنائے، اس کے پاس ڈیٹا موجود ہو، اور کوئی بھی ادارہ مطلب وہ یہ چاہ رہا ہے کہ میں خود سے ہی تقسیم کروں گا اور کسی کے حوالے نہیں کروں گا، تو وہ اس ادارے کے، اس نمائندہ ادارے کے پاس جائے اور اس نمائندہ ادارے سے کہے کہ بھئی ہمارے پاس 10 گاؤں کے لیے راشن یا سامان موجود ہے۔ تو وہ ادارہ، وہ نمائندہ اس تنظیم کی تشکیل کر دے اور اس تنظیم سے کہہ دے کہ بھئی آپ نے ان 10 گاؤں کو دیکھنا ہے، اور پھر اس کے بعد کوئی دوسرا شخص یا دوسرا ادارہ ان کے پاس پہنچے، بھئی ہمارے پاس 20 گاؤں کے لیے امداد موجود ہے، تو وہ اس سے اگلے 20 گاؤں ان کو بتا دے، اس کی وہاں پہ تشکیل کر دے کہ بھئی آپ ان 20 گاؤں کے اندر جا کے خدمت کا سامان اور امداد کا سامان پہنچا دیں، راشن پہنچا دیں۔ اس کے بعد تیسرا ادارہ آئے اور تیسرا ادارہ کہے کہ بھئی ہمارے پاس جو ہے 5 گاؤں کا سامان ہے، تو ان کو اگلے 5 گاؤں کے لیے جو ہے وہ مقرر کر دیا جائے۔ تو اس طریقے سے ہر جگہ سامان پہنچ جائے گا۔ تو ایسا ڈیٹا مرتب کر مجھے اندازہ ہے، مجھے امید ہے ایسے بہت سارے ادارے ہوں گے جن کے پاس ڈیٹا موجود ہوگا، تو اس کے اوپر کام کیا جائے تاکہ سب کو فائدہ ہو جائے، اور ایک منظم طریقے سے، مطلب ہم خدمت بھی کر رہے ہوں، امداد بھی کر رہے ہوں، اور سب کو امداد نہ پہنچ رہی ہو اور امداد ضائع ہو رہی ہو۔ اب ایک علاقہ ہے، وہاں پہ مثال کے طور پہ 100 کلو چاول کی ضرورت ہے، اور اس سے زیادہ اگر چاول پہنچیں گے تو وہ خراب ہو جائیں گے، اس سے زیادہ دال پہنچے گی تو خراب ہو جائے گی۔ اب وہاں پہ 10 ادارے پہنچ گئے اور 10 اداروں نے 100 کلو چاول وہاں پہ پہنچا دیا، تو اب وہاں پہ 1000 کلو چاول پہنچ گیا۔ اب جو لینے والا ہے وہ بیچارہ اس وقت مصیبت کے حال کے اندر ہے، اور اس بیچارے نے اگر وہ 1000 کے 1000 کلو رکھ لیے ان گاؤں والوں نے، تو وہ آگے ضائع ہو جائے گا، پریشانی کا ذریعہ بنے گا۔ حالانکہ الحمدللہ ہم نے اس موقع کے اندر دیکھا کہ بہت سارے سیلاب زدگان ایسے بھی تھے جن کو جب ڈبل سامان پہنچنے لگا تو انہوں نے کہا بھئی ہمیں تو پہنچ گیا ہے، اب اگلے گاؤں کے اندر جائیے۔ الحمدللہ ایسے بھی لوگ ہیں۔ تو بہرحال جو میں گزارش کرنا چاہ رہا تھا کہ ایک منظم ادارہ ایسا ہونا چاہیے جس کے اوپر سب کو ٹرسٹ ہو، جس کے اوپر سب کو یقین ہو، اور وہ آگے تشکیل کر دے، اور وہ اپنے کسی ویب سائٹ پہ یا کسی فیس بک پیج پہ اس بات کو بھی طریقے کے ساتھ لے لے کہ بھئی اب اس گاؤں تک سامان پہنچ چکا ہے، ان گاؤں تک پہنچ چکا ہے، ان گاؤں تک پہنچ چکا ہے، تو یہ بہت عمدہ طریقہ ہو جائے گا۔ امید ہے آپ حضرات کو میری بات سمجھ آئی ہوگی، یا میں اپنی بات کو صحیح طرح پیش کر سکا ہوں گا آپ حضرات کے سامنے۔ اگر آپ کو یہ محسوس ہو رہا ہے کہ میں نے صحیح طرح یہ بات نہیں پہنچائی، تو آپ میں سے کوئی شخص خود سے کوئی ویڈیو بنا لے یا خود سے کوئی انفارمیشن لوگوں کے ساتھ شیئر کر لے، تاکہ یہ جو اتنی زبردست امداد ہو رہی ہے، الحمدللہ اللہ کا اتنا بڑا احسان ہے، زبردست قسم کی امداد ہو رہی ہے اور مزید امداد کی ضرورت بھی ہے، تو وہ تھوڑا منظم طریقے سے ہو جائے۔ السلام علیکم۔